अस्सलाम वालेकुम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ उबैद अली, मैडम है रूही उबैद। हमारा सेंटर है सेंटर फॉर क्वालिटी साइंसेस इनफॉर्मल जवाब देने के लिए। आज मैडम सवाल करेंगी और मैं जवाब दूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये एक यंग ग्रेजुएट का सवाल है। ये नए नए टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जहाँ टैबलेट्स बन रही हैं उसमें गए हैं, ज्वाइन किया है, काम करना शुरू किया है। अच्छा, वहाँ पर रॉ मटेरियल भी टेस्ट होता है, वहाँ पर फिनिश प्रोडक्ट भी टेस्ट होता है। इसके अलावा इन प्रोसेस में पाउडर ब्लेंड भी टेस्ट होता है। अब उनका सवाल, जो मासूना सवाल कह लीजिए, वो ये है कि जब हम रॉ मटेरियल भी टेस्ट कर रहे हैं, फिनिश प्रोडक्ट भी टेस्ट कर रहे हैं एंड पे, तो ये दरमियान में हम पाउडर ब्लेंड को बार बार क्यों टेस्ट कर रहे हैं? ये क्या कानूनी रिक्वायरमेंट है या साइंटिफिक रिक्वायरमेंट है या दोनों है? अच्छा, ये जो टेस्ट करें इसको हम अपने उसमें प्रोफेशनल्स में कहते हैं पाउडर ब्लेंड यूनिफॉर्मिटी। अच्छा, ये सवाल जो है ना, अच्छा खासा चैलेंजिंग सवाल है और लेंदी है। 10 मिनट में इसको कवर करना थोड़ा चैलेंज है। ये हमारे चैलेंज है। जी बिल्कुल। देखिए, हम चेक तो वैसे आप सिर्फ और सिर्फ एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट कर रहे हैं ड्यूरिंग द प्रोसेस। जब दवा बन रही है फ्रॉम रॉ मटेरियल से आप उसको मिक्स करते हैं और मिक्स करने के बाद ग्रैन्यूल्स बनता है, चाहे वो वेट ग्रैनुलेशन से हो चाहे वो ड्राई से हो। फिर वो आप इसको सीव करते हैं और उसके बाद कंप्रेशन में जाता है, बीच में स्टोर करते हैं। उसको आप टेस्ट करना, मैडम ने कह दिया कि ये कानूनी रिक्वायरमेंट है। पहले मैं शेयर करूँ कि कानूनी रिक्वायरमेंट क्यों है। आप जहन में तसव्वुर करें कि कई पाउडर्स आपस में मिलाए जा रहे हैं। ये जो पाउडर हैं जिन्हें हम एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट और एक्सीपिएंट कहते हैं, क्यों मिलाए जा रहे हैं? ताकि टैबलेट बने। टैबलेट आप जानते हैं 0.5 मिलीग्राम की भी है, 0.25 मिलीग्राम की भी है, 1 मिलीग्राम की भी है, और बहुत सारी टैबलेट 10 मिलीग्राम की हैं, 20 की हैं, 100 की हैं, 500 की हैं। तो वेरिएशन आप देखिए, ध्यान में रखिएगा कि हम 1 मिलीग्राम टैबलेट की बात कर रहे हैं। तो 1 मिलीग्राम बहुत मामूली मकदार होती है, और आपका जो बैच बन रहा है वो बन रहा है तकरीबन 10 लाख टैबलेट का। तो आपके पास जो पाउडर है उसके अंदर तमाम पाउडर्स को 10 लाख जगहों पर यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट होना है। उसको जो मिक्सिंग होगी इस पाउडर की, इट मस्ट बी होमोजेनाइज्ड। तो वो है इम्पॉर्टेंट कि वो होमोजेनाइज हो रही है या नहीं हो रही, क्योंकि जिन्होंने दवा खाना है वो 10 लाख डोज निकलेगी। तो 10 लाख डोज 10 लाख लोग खा सकते हैं, और अगर 10-10 गोलियां जाती हैं तो 1 लाख लोग खाएंगे। अब 1 लाख बाद आप तो टेस्ट तो नहीं करते, क्योंकि हर डोज को वही मकदार लेके जानी है जिस मकदार का आपने लेबल पर क्लेम किया है, जो उसकी स्ट्रेंथ कहलाती है। और इसके अंदर, प्रोडक्ट के अंदर, आप जो एक्सीपिएंट डाल रहे होते हैं उस एक्सीपिएंट के कई काम होते हैं। एक तो काम आप बता दीजिए। जी, एक तो ये फिलर के तौर पे इस्तेमाल होते हैं, फिर कुछ एक्सीपिएंट का फंक्शनल रोल होता है जो ड्रग को रिलीज करने के लिए डोसेज फॉर्म से इस्तेमाल होते हैं, फिर एक्सीपिएंट्स स्टेबल रखने के लिए प्रोडक्ट को भी इस्तेमाल होते हैं। तो अब ये सबको हर टैबलेट में यूनिफॉर्मली जाना है, यूनिफॉर्मली। तो अब हमें करना क्या है? देखिए, आप कह रहे हैं कि रॉ मटेरियल में टेस्ट कर लिया, अब हम फिनिश को टेस्ट कर लें तो बस ख़त्म हो गई बात। तो इसका मतलब है एक बार पहली की जमात में इम्तहान दिलवा दीजिए, उसके बाद जब मेडिसिन कर लेगा फाइनल में उसको दिलवा दीजिएगा, बीच में कुछ मत पकड़िएगा। और ट्रू फॉल्स में इत्तेफाक की बात है, अगर वो फाइनल में पास कर गया तो डॉक्टर बन जाएगा वो। ये इन प्रोसेस टेस्ट का मतलब ये है कि आपको यकीनी बनाना होता है किस बात को, कि हर टैबलेट के अंदर आपकी जो दवा है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, वो सही पहुंचेगी। टैबलेट अगर 200 में तोड़ने की गुंजाइश है, 400 में तोड़ने की गुंजाइश है, तो हर हिस्से में यूनिफॉर्म होगी, यूनिफॉर्मिटी होगी। ये है हमारे लिए चैलेंज। तो अब इन प्रोसेस कंट्रोल जो लगाते हैं वो इसलिए लगाते हैं कि जब टैबलेट में आपका, इसे हम कहते हैं फिनिश गुड टेस्टिंग, जिसमें क्रिटिकल क्वालिटी एट्रीब्यूट, मसलन कंटेंट कितना है, या आप कह लीजिए एसए कितना है उसके अंदर, यानी कि ड्रग कितनी है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट को केस के अंदर अगर फर्स्ट कर लीजिए कि डला हुआ है एक्सीपिएंट, वो वाला जो डिसोल्यूशन में रोल प्ले करना है उसको भी उतना ही डला होना चाहिए, कोई बाइंडर है तो वो भी उतना ही होना चाहिए, सब कुछ यूनिफॉर्म होना चाहिए।
پھر اس کے علاوہ اس کے اندر وہ جو ڈرگ ہے وہ ریلیز ہوگی یا نہیں ہوگی، یہ بھی دیکھنا ہوگا. تو یہ دونوں کو فنش گڈ ٹیسٹنگ میں ریلیز کو آپ ڈیزولوشن سے دیکھتے ہیں اور کنٹینٹ کو آپ ایس سے دیکھتے ہیں یا کنٹینٹ یونیفارمٹی سے دیکھتے ہیں، ان سم کیسز ڈوزیج یونیفارمٹی سے دیکھتے ہیں. تو اس لیے ان پروسیس کا جو بلینڈ ہے وہ کنٹرول کرنا پڑتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ بلینڈ یونیفارمٹی ہمارا کریٹیکل کوالٹی ایٹریبیوٹ ہے. بلینڈ یونیفارمٹی کریٹیکل کوالٹی ایٹریبیوٹ نہیں ہے، کریٹیکل پروسیسنگ پیرامیٹر ہے. کریٹیکل کوالٹی ایٹریبیوٹ فنش گڈ کی ہے، لیکن یہ جو پروسیس ہے، اس پروسیس کے اندر ہمیں ہوموجنائزیشن جاتی ہے. اب دیکھیے ہوموجنائزیشن جو ہے نا، دیکھیے دو اہم باتیں ہیں. سائنٹیفکلی ساؤنڈ، اٹس اے ویری امپورٹنٹ، اٹ شوڈ بی سائنٹیفکلی ساؤنڈ. اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ یہ اور دوسری کیا بات ہے، ریپرزینٹیو سیمپل آف دی بیچ. ہاں، ریپرزینٹیو سیمپل آف دی بیچ ہو، جو آپ جس لوکیشن سے سیمپل اٹھا رہے ہیں نا، ایک تو سائنٹیفکلی ساؤنڈ آپ کا وہ ہو میتھڈ، وہ سیمپلنگ پلان ہو، اور جو جہاں سے اٹھا رہے ہوں وہ ایکچوئل ریپرزینٹ کرے اس ڈوزیج فارم کو. تو ہمیں وہ اس کو دیکھنا پڑے گا کہ ویریشنس کہاں پہ ہوتی ہے. کہ اگر آپ ایک ہی لوکیشن سے بار بار سیمپل اٹھائیں گے تو پروسیس کے ساتھ اس لوکیشن کے اوپر کتنا جو ہے وہ آ رہا ہے ویریبلٹی. اچھا، پھر ڈفرینٹ لوکیشنز پر وہ ویریبلٹی کتنی ہے. فرض کریں کہ آپ نے 10 جگہوں سے اٹھایا اور 3 لیئر سے سیمپل کیا تو وہ 30 سیمپل ہو گئے. تو ان کے درمیان میں 2 ڈفرینٹ لوکیشن کے درمیان میں کیا ویریشنز ہیں، پھر ایک ہی لوکیشن کے درمیان میں ڈفرینٹ ٹائمس میں کیا ویریشنز ہیں. کیونکہ مکسنگ سائنس جو ہے، مکسنگ سائنس از ویری امپورٹنٹ. بعض دفعہ مکسنگ جو ہے وہ اس کا ریٹ اور جو اس کا ٹائم ہے اس کا ریلیشن نکالنا کہ وہ اتنا آسان نہیں ہے کہ مکسنگ ٹائم اور مکسنگ ریٹ جو ہے کوئی لینئر ریلیشن مل جائے. ایک وقت آتا ہے کہ مکسنگ مکمل ہو جاتی ہے اور پھر وہ نئے موڈ میں چلا جاتا ہے. اور مکسنگ کے لیے جو سی فزیکل کیمسٹری ہے جو وہ ایک اہم رول پلے کرتی ہے، اور جو میکینیکل ہے وہ ہو سکتا ہے کہ اس کو پارٹیکل سائز کو چینج کر دے. اور اس کا امپیکٹ کلینکل ویلیوز پہ ایڈورسلی نہیں ہونا چاہیے. جی تو ایڈیکوسی آف مکسنگ اینڈ سوٹیبلٹی آف لوکیشن فار سیمپلنگ اٹس ویری امپورٹنٹ. جی. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ جب آپ مکس کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ یقینی بنانا ہوتا ہے کہ جو آپ سیمپل لے رہے ہیں یہ سیمپل ریپرزینٹیو ہو. کلینکل رسپانس تو آپ ایک ٹیبلٹ کا دیں گے تو آپ سیمپل کتنا اٹھا رہے ہیں، کیا یہ سیمپل ہے وہ واقعی اس کے ساتھ کوریلیشن کر سکتے ہیں آپ کہ یہ کوریلیٹ کر رہا ہو کلینکل رسپانس ساتھ. ویلیبلٹی تو آپ نے دیکھ لی، لیکن جو آپ کا سیمپل کا جو سائز ہے وہ اور جو ڈوز دے رہا ہے وہ کتنا آپس میں ریلیونس رکھتا ہے. تو یہ ایک بہت لمبا موضوع ہے کہ صرف اور صرف اس میں ایکٹیو فارماسیوٹیکل انگریڈینٹ کا معاملہ نہیں ہے، جو آپ ایکسیپینٹ ملا رہے ہیں اس کی بھی یونیفارمٹی کا معاملہ ہے. میں آپ کو ایک اور کہوں کہ ہم کرتے کیا کہ اس کا جو کریٹیکلی اسٹیٹسٹیکل کنٹرول چاہیے ہوتا ہے، اس میں ہم دیکھ کیا لیتے ہیں. میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آپ کا پورا جو مکسر موجود ہے اس میں جتنا پاؤڈر ہے، میں آپ سے سوال کروں کہ اس میں سے کتنے % پاؤڈر اور کتنا % چانس ہے، کتنے % پاؤڈر اور کتنے % چانس ہے کہ وہ آپ نے جو رینج طے کیا ہے 98 to 102 اس پر ہوں گے. تو آپ کا 3 ڈفرینٹ ہے کہ وی ہیو 99% چانس کہ ہمارا مور دین 99% ڈرگ یا لیس دین 98% ڈرگ جو ہے وہ کمپلائی کر رہا ہوگا 98 to 102. تو اس کے لیے آپ نے کیا سائنٹیفک ورک کیا ہے، کتنا ساؤنڈ ہے. دیکھیے یہ جو آپ تھیف سے نکالتے ہیں نا، FDA اس کے اوپر وہ رکھتی ہے، کنسرن رکھتی ہے کہ جو تھیف جب آپ ڈالتے ہیں تو وہ سیگریگیشن کو پرموٹ کر دیتا ہے، ایکچوئل ریپرزنٹیشن نہیں دیتا. تو پھر ہم کہتے ہیں کہ جو پروب لگائی ہے، پروب مینس پیٹ، اور وہ اتنا آسان نہیں ہے. تو اگر آپ تھیف استعمال کر رہے ہیں تو اٹ شوڈ بی کوالیفائڈ، اٹ شوڈ بی ویلیڈیٹڈ، اور the method which you are using for picking up the sample at different locations at different time must be qualified and validated as per جو ہمارے اسٹینڈرڈس ہیں. تو میرا خیال ہے میڈم میں نے تو اچھا خاصا بتا دیا. جی بالکل آپ نے بتا دیا، اور خاصا پیچیدہ جو ہے وہ سوال تھا اور اس کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی ہے اتنے ٹائم میں. تو میں جسٹ اس کو دوبارہ سمرائز کر دوں. کنکلوسیو جو ورڈز ہیں اس میں وہ یہ کہ آپ نے ایڈیکوسی آف مکسنگ دیکھنی ہے، سوٹیبلٹی آف لوکیشن بٹوین دی لوکیشنز اینڈ ود ان ون لوکیشن، اور سائنٹیفکلی ساؤنڈ سیمپلنگ پلان ہونا چاہیے اینڈ سیمپل آف دی بیچ ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. اللہ حافظ.